नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम साथियों, हमारे आज के दर्स का मौजू है तज़किया की ज़रूरत और तरीक़ा। गुज़रे कई दरसों में हमने तफसील के साथ दिल की मुख्तलिफ़ बुराइयाँ और दिल की मुख्तलिफ़ रूहानी अमराज को बयान की, जिससे हमें वाज़ेह मालूम हुआ कि दिल का तज़किया बहुत ज़रूरी है। इसी तरह हमने गुज़रे हुए दरसों में यह भी पढ़ा था कि दिल का तज़किया क्या होता है और दिल को किस तरह साफ़ किया जाता है और अल्लाह ताला की ज़िक्र से क्या मुराद है। तो आज तज़किया के बारे में मज़ीद कुछ पढ़ेंगे। दिल को हर तरह की अखलाकी बीमारियों और रूहानी अमराज से पाक रखने के लिए तज़किया की बहुत ज़रूरत होती है, जिसका हासिल ये है कि दिल को इतना साफ सुथरा कर दिया जाए कि वो खुद ब खुद अखलाकी सय्यिआ से नफरत करने लग जाए और अखलाकी फाजिला का शौकीन बन जाए। जब आदमी का क़ल्ब मुज़क्की व मुजल्ला होता है तो उसके लिए रज़ाई खुदावंदी का रास्ता सहल और आसान हो जाता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारियों को बयान करते हुए ख़ास उसकी एक सिफत का जिक्र फरमाया है कि वयुज़क्कीहिम, कि वो अपनी उम्मतियों को पाक करेगा, उनके दिलों को हर किस्म की बातिनी अमराज से, बुग़्ज़, हसद, कुफ्र और शिर्क से, कीना से, दुनिया की मोहब्बत से, दिल के तमाम अमराज से अपनी उम्मत को पाक करेगा। और जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिला में हज़रात सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम पर पूरी तवज्जो दी, यहाँ तक कि वह सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और सोहबत की बदौलत बाद में आने वाले तमाम उम्मत के औलिया, मशाइख और उलमा से अफजल करार पाए और उनको ज़बानी नबूवत से नुजूमी हिदायत का लक़ब अता हुआ। तो ये सब दिल की सफाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का असर था। अब सवाल ये है कि दिल का तज़किया कैसे किया जाए और इसको रूहानी रज़ाइल से महफूज रखने के लिए क्या तदाबीर इख्तियार की जाए। इस सिलसिले में रहनुमाई फरमाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न लिकुल्लि शैइन सक़ालतुन, यकीनन हर चीज़ के लिए साफ करने का, मांजने का एक आला होता है। व सक़ालतुल क़ुलूबी ज़िक्रुल्लाह, और दिल को साफ करने का जरिया वो अल्लाह ताला का जिक्र है। वमा शैउन अंजा मिन अज़ाबिल्लाहि मिन ज़िक्रिल्लाह, और अल्लाह ताला के जिक्र से ज़्यादा कोई और चीज़ अल्लाह ताला के अज़ाब से बचाने वाली नहीं है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरी हदीस में फरमाते हैं, ज़िक्रुल्लाहि शिफ़ाउल क़ुलूब, कि अल्लाह ताला का जिक्र ये दिलों की शफा है। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि दिलों को पाक करने का जरिया अल्लाह ताला का मुबारक जिक्र है। और अल्लाह ताला भी कुरान मजीद में फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार सुनो, अल्लाह ताला के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान, दिलों को सुकून मिलता है। इसीलिए उलमाए किराम ने लिखा है कि दिल को पाक साफ करने का पहला तरीक़ा, पहला ज़रिया वो अल्लाह ताला का जिक्र है, अल्लाह ताला की याद है। यानी जितना ज़्यादा ज़िक्री खुदावंदी में अपने आप को लगाएंगे, इतना ही ज़्यादा दिल साफ होगा, खैर की तौफीक अता की जाएगी और दिल के तमाम अमराज वो दूर हो जाएंगे, जिसके बिना पर दिल को सुकून और इत्मीनान की दौलत नसीब होगी। अभी ज़िक्र का क्या तरीक़ा इख्तियार करना चाहिए, किस तरह ज़िक्र करें, तो इस बारे में उलमाए किराम लिखते हैं। एक तो हमने पहले दरसों में पढ़ा था कि ज़िक्र से मुराद कुरान मजीद है, कि कुरान मजीद को तर्जमा के साथ पढ़ना, इससे दिल को इत्मीनान भी मिलता है और यही सबसे आला ज़िक्र है। तो एक तो वो है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आम ज़िक्र है, यानी अल्लाह ताला को अल्लाह ताला के किसी भी नाम से याद करना, बार बार अल्लाह ताला का जिक्र करना, जैसे सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह,
اللہ اکبر۔ لیکن جن کلمات کے ساتھ بھی انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہو تو چاہیے کہ وہ اس کلمات کا ترجمہ جانتا ہو۔ جیسے کوئی سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھتا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ سبحان اللہ کا ترجمہ سیکھ لے کہ اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے، الحمدللہ کا ترجمہ، اللہ اکبر کا ترجمہ، یہ سب سیکھ لے۔ اس کو جان کر پھر وہ ذکر کرے گا تو اس کو مزہ بھی آئے گا اور پھر اس کو احساس ہوگا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، تب اس کے دل کی صفائی ہوگی۔ تو ذکر کا پہلا طریقہ قرآن مجید کو ترجمہ سمیت پڑھنا، یہ سب سے اعلیٰ ذکر ہے۔ اور اس کے بعد مطلق ذکر، اور ایک خاص ذکر ہے جو بہت زیادہ مفید ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ استغفار ہے، جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ ان للقلوب صدن کصد النحاس وجلاؤها الاستغفار، کہ دلوں میں بھی تانبے کی طرح زنگ لگتا ہے، جس کی صفائی کا ذریعہ استغفار ہے۔ ایک دوسری روایت میں صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی لیغان علی قلبی وانی لاستغفر اللہ کل یوم 100 مرۃ۔ اس کا ترجمہ مدرس دیوبند مفتی سلمان منصور پوری دامت برکاتہم العالیہ نے کیا ہے کہ میرے دل پر غبار سا آ جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے دل پر غبار سا آ جاتا ہے، چنانچہ میں ہر دن 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ اسی طرح دوسرے بھی کئی احادیث میں استغفار کی بہت فضیلت آئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ یہ دل کی صفائی کا بہت بہترین ذریعہ ہے۔ لیکن استغفار کا طریقہ بھی یہ ہے کہ جو بھی استغفار کے کلمات پڑھتا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ استغفار کے جو بھی کلمات پڑھے، جو بھی دعا پڑھے، اس کا ترجمہ بھی سیکھ لے۔ تو جب وہ ترجمہ سیکھ کر پھر پڑھے گا تب اس کے دل پر اثر بھی ہوگا، تب دل پاک بھی ہوگا۔ استغفار میں چاہے جو بھی کلمات ہوں، جو بھی دعا ہو، تو اس میں اپنے گناہوں کی معافی ہوتی ہے، اپنے گناہوں پر ملامت ہونا، اور اسی طرح اپنے گناہوں کی بخشش لوگ اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے ہیں۔ تو جب انسان اس کلمات کو سیکھے گا، ان کا معنی سمجھے گا، پھر پڑھے گا، تو اس کو پتہ چلے گا کہ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہوں اللہ سے، تو پھر اس کے دل پر اثر بھی ہوگا، اس طرح اس کے دل کا علاج ہو جائے گا۔ علماء کرام لکھتے ہیں کہ استغفار سے دل کی صفائی کی اصل وجہ یہ ہے کہ گناہوں پر ندامت کے ساتھ جب آدمی استغفار کرے گا تو ندامت اور شرمندگی کی بنا پر خود بخود دل میں نرمی پیدا ہو جائے گی، اور انسان کے دل میں رب العزت کی بڑائی اور اپنی عاجزی کا احساس پیدا ہوگا، اور یہی احساس دل کے تزکیہ کی سب سے زیادہ مؤثر تدبیر ہے۔ تو یہ پہلا طریقہ تھا دل کے صفائی کا، کہ پہلا طریقہ دل کی صفائی کا وہ ذکر ہے۔ اور دوسرا طریقہ علماء کرام لکھتے ہیں کہ دل کی صفائی کا دوسرا طریقہ وہ صالحین کی صحبت ہے، یعنی نیک لوگوں کی، صالحین کی، علماء کی، ان کی صحبت ہے۔ صحبت کا معنی کیا ہے؟ یعنی ان کے ساتھ وقت گزارنا ہے، ان کے ساتھ رہنا ہے، ان کے ساتھ آدمی اٹھنا بیٹھنا اختیار کرے۔ تو نیک لوگوں کی صحبت، صالحین کی، نیکوکاروں کی، علماء کی صحبت کیسے اختیار کریں؟ کون سا طریقہ استعمال کریں؟ تو اس کے لیے بہترین طریقہ میرے خیال میں وہ تبلیغی جماعت میں وقت لگانا ہے۔ یعنی جب ہم تبلیغی جماعت میں چلہ لگائیں گے یا 4 مہینے لگائیں گے یا سال لگائیں گے تو اس طرح نیک لوگوں کے ساتھ صحبت بھی ہو جائے گی، صالحین کے ساتھ، نیکوکاروں کے ساتھ، علماء کے ساتھ صحبت بھی ہو جائے گی، اور اسی طرح ہم کچھ سیکھیں گے بھی، یعنی نماز کے فرائض، واجبات، بہت کچھ ہمیں سیکھنے کا وقت بھی مل جائے گا، اور اسی طرح دوسروں کو بھی کچھ سکھائیں گے، اسی طرح دین کی دعوت کا کام بھی ہو جائے گا۔ تو صالحین کی، نیکوکار لوگوں کی صحبت کا بہترین طریقہ اس زمانے میں وہ تبلیغی جماعت کا ساتھ دینا ہے، یعنی تبلیغ میں ان کے ساتھ چلے جانا ہے۔ یہ تھے دل کی صفائی کے 2 طریقے۔ پہلا اللہ تعالیٰ کا ذکر میں سب سے اعلیٰ طریقہ وہ قرآن مجید کی تلاوت ہے،
لیکن ترجمہ کے ساتھ، اور ایک خاص طریقہ وہ استغفار ہے، اور اس کے علاوہ دوسرا طریقہ دل کے صفائی کا وہ صالحین کی صحبت ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو تمام گناہوں سے محفوظ رکھے، آمین۔